हकीम अकबर अरसानी, ये हुमायूं का भी मुआलिज था, अकबर का मुआलिज था, जहांगीर तक रहा। अकबर अरसानी, उसकी किताबों में है कि जो आम बहुत ज्यादा और देसी आम खाएगा उसकी नस्लें कभी बेनस्ल नहीं होंगी, बांझ नहीं होंगी, बेटे होंगे। उसमें रेशा ज्यादा है, बस वो रेशा ही असल है। बस नहीं, वो रेशा अंदर जाए। ठीक, वो रेशा आपके दांतों को मजबूत कर रहा, वो रेशा आपके मसूड़ों को मजबूत कर रहा, वो रेशा आपके अंदर के उस निजाम को जिससे लुआब बनता है, वो लुआब जितना ज्यादा खाने में शामिल हो रहा है वही खाना तो सेहतमंद है। हमारे एक खालू थे, बहुत पुराने आदमी थे, वो कहता था मीरन मिरासी, जो बंदा ये चाहता है कि उसका मुंह मीठा बोले और उसका लहजा लाजवाब हो और उसका कभी गला खराब ना हो और उसकी आवाज तानसीन हो, वो देसी आम खाए और उसकी गुठली को चूसता रहे, क्योंकि देसी आम का रेशा के गुठली में से रस निकलता रहता है, रेशों में से निकलता रहता है, निकलता रहता है, वो कहते हैं कभी उसका गला खराब नहीं होगा, उसका गला हमेशा सेहतमंद रहेगा। देसी आम पुरानी नस्ल का इलाज है, और जिसकी नाक की हड्डी बढ़ गई है उसका इलाज है। दिमाग ताकत तो उसके अंदर है ही। मिर्जा गालिब कहते हैं आम हो और आम हो, पांचपन का इलाज है। अच्छा, जिनकी स्पर्म मोर्टेलिटी, जिसको एजोस्पर्मिया कहते हैं, बिल्कुल खत्म हो चुकी हो, वो आम बहुत खाए। कोई मुझे बता दें ऐसा बंदा जो आमों का बाग उठाता हो या आमों की रखवाली करता हो और वो बे औलाद हो और उसके बच्चे थोड़े हों। कमाल। अगर नस्लों को बांझ करना है, आम खाओ, शीशे के तशरे में हो, ऐसे कांटे हो, ऐसे खाओ, वाह वाह ठीक है ना, देसी आम खा और उसको ऐसे मल के ऐसे खा, एप्रन पहन ले, कोई चीज पहन ले। और बल्कि एक बात कहूं जी प्लीज, आमों की बातें बड़े अरसे के बाद आम हुई हैं। वाह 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 वाह। जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाजरीन, आमों का सीजन है। आम चूंकि फलों का बादशाह है और पाकिस्तानी आम जैसा आम दुनिया में कहीं नहीं मिलता। बहुत से लोग खाना चाहते हैं, कौन है जो आम पसंद नहीं करता, लेकिन वो जो शुगर के मरीज हैं, क्या वो आम खा सकते हैं या नहीं खा सकते? आम के फायदे क्या हैं, किनको खाना चाहिए, और खास तौर पे शुगर वाले मरीजों के लिए, ये हम हकीम तारिक साहब से आज पूछते हैं और फिर देखते हैं कि पता नहीं आपकी उम्मीदें बाहर आती हैं या नहीं आती हैं, आपकी सुनी जाती है शुगर वालों की या नहीं, ये तो हकीम साहब ही बताएंगे। हकीम साहब, कुछ अर्सा पहले, आज से कोई 50-60 साल पहले, साबिर मुल्तानी साहब एक बहुत बड़े साइंसदान गुजरे हैं मुल्तान, सादा से आदमी, आम से आदमी। उन्होंने तिब के अंदर जो थ्योरियां दी हैं, जो नजरियात दिए हैं, आज भी कामयाब। वो कहते हैं कि हम आम को शुगर के मरीज से दूर कर लेते हैं, उसकी हड्डियां, उसका जिस्म गल और खस्ता हो जाता है और उसका जिस्म नुचड़ जाता है, उसकी तमाम कुव्वतें खत्म हो जाती हैं, रही सही कसर शुगर की दवाएं पूरी कर देती हैं। उन्होंने लिखा है कि शुगर के मरीज को अगर एक छोटा आम दिया जाए, और एक अजीब बात लिखी है, उन्होंने कहा शुगर का मरीज एक देसी आम खा ले, देसी आम से शुगर नहीं बढ़ेगी। अच्छा, अजीब बात है, कमाल है। उसमें हल्का खटास होता है। होती है। हमारी साइंस में और तिब में एक बात है, जिस सेब में हल्का खटास होगा सेब होता वही है। हम तो मोटा सेब लेते हैं, फोगा, बिल्कुल फोग। अच्छा, आप जूस वाली दुकान पे देखें, जूस वाले उस सेब का जूस देंगे, उसमें सारा जूस होता ही उसी में जी, इसमें हल्का खटास हो। और दही अगर हल्की खट्टी नहीं है, वो दही नहीं है, वो केमिकल है। तो हम बात कर रहे थे इस वक्त आम की। आम की बात में उन्होंने कहा कि ये गुर्दों का इलाज है, ये दिल का इलाज है, और देसी आम अगर हो तो ये शुगर को नुकसान नहीं देता, एक आम अगर खा लिया जाए। हमारे एक मुंशी असलम साहब होते थे, रिटायर पटवारी थे। उस दौर में फ्रिजों का निजाम नहीं था। वो रात को 2 घड़े आम के भिगो देते थे, देसी आम के, उनके अपने आम थे, खूब पका हुआ आम।
घड़ा में घड़े कोरे घड़े होते थे, सुबह यख बस्ता होते थे, यूं यूं करके ना, ऐसे करके 2 घड़े खा जाते थे। तो घड़े खा जाते। गुठली को साफ करते थे अच्छी तरह, छिलके को अच्छी तरह नचोड़ते थे, साफ करते थे। मैंने उनको देखा है कि वो 17 मील 18 मील आम पैदल चलना, उस वक्त यानी पटवारी थे, रिटायर हो गए, रिटायर होने के तकरीबन 22-23 साल के बाद की बात कर रहा हूँ, 60 साल में तकरीबन रिटायर हुए तो 80-82 साल। बहुत ताकत, बहुत कुव्वत और बहुत चलते थे, और इतनी ज्यादा उनमें कुव्वत और ताकत थी आप नहीं समझ सकते। अगर हमें घड़े नहीं मिलते तो हम देसी आम को ज्यादा, देसी आम, अच्छा हमारे यहाँ गरीब देसी आम खाता है। अब आप खुद सोच रहे हैं गरीबों में बीमारियां ज्यादा हैं अमीरों में? अमीरों में। आप सोचें, देसी आम को आमतौर पे हम नहीं देते, उन्हें किसी हल्का, ये हल्का खटास ही उसका इलाज है, हल्का खटास ही उसका इलाज है। हमने तो प्योन करके, हाँ, हमने तो उसका वो जायका तो निकाल लिया, अफादियत खत्म कर दी। देसी आम को अगर आपका इंतखाब है, कहीं आला किस्म के आम पड़े हैं और एक तरफ देसी आम पड़े, हमारे चूंकि अपने बागात हैं बाप दादा परदादा के, तो मैं आमों को, देसी आमों में अगर आपको मिल जाए तो देसी आम खाए। एक चीज, और उसमें रेशा ज्यादा है, बस वो रेशा ही असल है। बस नहीं, वो रेशा अंदर जाए, ठीक, वो रेशा आपके दांतों को मजबूत कर रहा, वो रेशा आपके मसूड़ों को मजबूत कर रहा, वो रेशा आपके अंदर के उस निजाम को जिससे लुआब बनता है, वो लुआब जितना ज्यादा खाने में शामिल हो रहा है वही खाना तो सेहतमंद है। ठीक, वो रेशा असल तो है। तो देसी आम की गुठली को चूसते जाएं। आप एक तजर्बा कर लें, एक अनोखा तजर्बा कर लें। एक मीरण मिरासी था, अच्छा जी, साथ नाम था अमीर बख्श का, उसको मीरण मिरासी कहते थे। ये मेरी आंखों देखा वाक्य है कि हमारे खालू थे, बहुत पुराने आदमी थे, वो कहता था मीरण मिरासी, जो बंदा ये चाहता है कि उसका मुंह मीठा बोले और उसका लहजा लाजवाब हो और उसका कभी गला खराब ना हो और उसकी आवाज तानसीन हो, वो देसी आम का है और उसकी गुठली को चूसता रहे, क्योंकि देसी आम का रेशा के गुठली में से रस निकलता रहता है, रेशों में से निकलता रहता है, निकलता रहता है, वो कहते हैं कभी उसका गला खराब नहीं होगा, उसका गला हमेशा सेहतमंद रहेगा। पुराना होता था, पुराना होता था। मुझे बल्कि उन्होंने कहा कि मैं छोटा होता था तो वो बच्चियों को डांस सिखाता था, इतनी बड़ी छड़ी होती थी, जिस घुघरू होते थे बच्चियों के, जिसका पांव यूं पड़ा है टिका के मारता था। तुझे मैंने कहा पांव यूं रखना है तो नहीं यूं क्यों रखा है? देसी आम, देसी आम गले का इलाज है, पुराने नजले का इलाज है, और जिसकी नाक की हड्डी बढ़ गई है उसका इलाज है। दिमाग ताकत तो उसके अंदर है ही। मिर्जा गालिब कहते हैं आम हो और आम हो। सही बात, आम हो, आम हो। कितने मुल्क ऐसे हैं, मैं गया तो वो कहते हैं अगर आप हदिया भिजा सकते हैं, तोहफा भिजवा सकते हैं, तो हमारे पास आम का तोहफा भेजो। हमारे एक दोस्त हैं एक मुल्क में, मुझसे कहने लगे कब आए? मैंने कहा कह रहे आम साथ नहीं लाए, मैं तो आपसे आमों की उम्मीद रखता हूं। और हमारे यहाँ आम, बहुत आम होते हैं। अच्छा, पांचपन का इलाज है। अच्छा, जिनकी स्पर्म मोर्टेलिटी, जिसको एजोस्पर्मिया कहते हैं, बिल्कुल खत्म हो चुकी हो, वो आम बहुत खाए। अच्छा, आप एक चीज महसूस करें, मैंने कभी किसी तंदूर पे रोटियां लगाने वाले को ऐनक नहीं देखी। आपने देखी तो बता दें। क्या बात है। कभी तंदूर पे रोटी लगाने वाले को उसकी हीट, उसकी पानी निकलता रहेगा, पानी, ये कितने बेहतरीन सुर में है, पानी निकालते हैं, कह रहे नजर ठीक हो गई है। स्पेलर, जहां तेल निकलता है सरसों का, मैं खुद वहां के जाके बैठता हूं, ओहो इतना पानी निकलता है आंखों से। जहां स्पेलर है, घानी है, तेल निकलता है सरसों का, वहां किसी को मुझे ऐनक दिखा दे, कोई मुझे बता दे ऐसा बंदा जो आमों का बाग उठाता हो या आमों की रखवाली करता हो और वो बे औलाद हो और उसके बच्चे थोड़े हों। कमाल, वाह वाह। हमने कुछ फितरी जिंदगी को अपनी दुनिया से दूर कर दिया ना, और तकल्लुफात की दुनिया में आए।
اور تکلفات کی دنیا نے ہمیں وہ اصل نعمتوں سے محروم کر دیا. صرف چند لمحے کا ذائقہ دیکھا، اس کی طاقت تاثیر جو نسلوں میں منتقل ہوتی ہے. آپ کو ایک اور چیز بتاؤں، حکیم اکبر ارسانی، یہ ہمایوں کا بھی معالج تھا، اکبر کا معالج تھا، جہانگیر تک رہا. اکبر ارزانی، اس کی کتابوں میں ہے کہ جو آم بہت زیادہ اور دیسی آم کھائے گا اس کی نسلیں کبھی بے نسل نہیں ہوں گی، بانج نہیں ہوں گی، بیٹے ہوں گے. پھر لفظ دہراؤں گا، اس کی نسلیں کبھی بے نسل نہیں ہوں گی، بانج نہیں ہوں گی، بیٹے ہوں گے جو آم کھائے گا اور دیسی آم کھائے گا. واہ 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 واہ. اچھا، ہم تو اب دیسی کو تو اب ترقی کیا جا چکا ہے، ہمیں جو زیادہ تر تو ہمیں یہ کلمی ہی ملتے ہیں. نواب صاحب تھے تو ان کا وزیر تھا، وزیر کا بیٹا جو ہے وہ ایک ہندو عورت تھی، حسن و جمال تھا اس میں، غریب تھی، کام کرتی تھی، اس سے تعلق بنا، شادی ہو گئی، بہت ہنگامہ ہوا، شور شرابہ ہوا، ہندو عورت مسلمان ہو گئی. تو وہ کبھی بھی نا یہ آم نہیں کھاتی تھی. وہ جاتی تھی باہر، اسے بچپن سے نا غربت میں ایک چسکا لگا ہوا تھا، بہت سارے آم لے آتی تھی، ادھر سے گلا ہوا، ادھر سے گرا ہوا، دیسی چھری سے کاٹ کے دھو کے دیسی آم کھاتی تھی. مجھے بتانے والوں نے بتایا اس کے بیٹے صحت مند، اس کی نسلیں صحت مند، آج بھی بیٹے بہت رئیس ہیں، وہ صحت مند، اس نے لمبی عمر پائی، اس نے کوئی کمزوری نہیں، کوئی لاٹھی نہیں، کچھ بھی نہیں. واہ واہ واہ. میں نام نہیں لیتا، ایک نواب تھے ان کا، وہ کچھ نہیں آم کھاتی تھی. وہ باہر جاتی تھی، جو گلے ہوئے رکھتے تھے نا ریڈی پہ، آنا 4 آنے روپے کلو، وہ اچھا خاصی وہ بھر کے لے آتی تھی، دھوتی تھی. اسے مذاق کرتے تھے، دھوتی تھی کہ اب رئیس کی تو بہو ہے، تو کاٹ اس کی گلا ہوا حصہ کر، اس کو بیٹھ کے مزے سے کھاتی تھی، اور ایک ایک گٹھلی کو جو چوسنے بیٹھتی تھی، مائی چوسنے بیٹھتی تھی. اور دیسی آم تو ہم نے بٹی بابا چھوڑ دی. وہ کہتے دیسی آم کھاتا ہے، یہ تو غریبوں کو کہا. چلو پھر غریبوں کی صحت دیکھ، پھر اپنی صحت دیکھ. ہمارے اپنے باغ میں اب میرا خیال ہے کوئی 5-7 پودے دیسی کے رہ گئے ہیں، باقی تو سارے ہم نے اب تبدیل کرا لیے ہوئے ہیں. اور میرے والد صاحب شوگر کے پیشنٹ بھی ہیں، ایج ان کی الحمدللہ کو 85 سال ہے، اور اب بھی وہ آم کھاتے ہیں اور کوئی پرہیز نہیں کرتے. اور راج کھاتے ہوں گے. راج کھاتے ہیں. اور کچھ 1.5 سال پہلے میں نے ضد کر کے انہیں کہا کہ آپ خود وہاڑی سے لاہور نہ آیا کریں، میں ڈرائیور بھیج دیتا ہوں. خود وہ ڈرائیور رکھتے نہیں، تو ابو گاڑی چلا کے وہاڑی سے خود لاہور آ جاتے تھے جی. اور اب میں نے روکا ہے انہیں، منت ہاتھ جوڑے ہیں، میں نے کہا ابو نہ کرو. تو اور کئی بار موٹر سائیکل پہ باغ میں چل جاتے تھے. اچھا ٹھیک ہے، ان کو جانا دینا چاہیے. ہاں، اور وہ اگر باغ کو دیکھیں گے صحت مند رہیں گے جی، یاد رکھیے. ایسے ہی ہے. اور اگر آپ نے انہیں اے سی کے نیچے بٹھا دیا بیمار ہو جائیں گے. ہاں، ایسے ہی ہے. تو یہ بات میں بالکل آپ سے اتفاق کرتا ہوں. اچھا، ایسے ہی. اور ابو نے وہ آم اپنے لیے رکھے ہوئے ہیں، وہ جو دیسی آم ہے وہ خود کھاتے ہیں. ابا سیاڑا ہے جی. اور میرے جو دادا تھے انہوں نے وہ جو درخت تھے وہ لگائے میرے والد صاحب کے نام پہ تھے، اور وہ اس کے وہ آج بھی انہوں نے سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں. دیسی آم زندگی ہے، ہم دیسی آموں کو چھوڑ چکے ہیں. واہ. دیسی آم زندگی ہے، اور دیسی آموں کا ہلکا کھٹاس ہی اس کا بدل ہے، اس کی اصلاح ہے، اس کا علاج ہے. واہ واہ واہ، کیا بات ہے. اور میں اگلی بات جو دیکھ رہا ہوں، آپ نے کہا کہ ان کے بیٹے ہوں گے. ہاں ٹھیک، کہ میرے والد صاحب کے 2 بیٹے. ہاں الحمدللہ میرے 2 بیٹے، میرے چھوٹے بھائی کے 2 بیٹے. نسلیں بانج نہیں ہوتی جی. اللہ والے، نسلیں بانج نہیں ہوتی. اگر نسلوں کو بانج کرنا ہے، آم کھاؤ، شیشے کے کچرے میں ہو، ایسے کانٹے ہوں، ایسے کھاؤ، واہ واہ ٹھیک ہے. ہاں، دیسی آم کھا اور اس کو ایسے مل کے ایسے کھا، ایپرن پہن لے، کوئی چیز پہن لے. جیسے جیسے سوچتا جا رہا ہوں تو میرا ذہن وہ گھوم رہا ہے. میری باتیں ٹھیک ہے؟ بالکل ٹھیک بات. تو آم کھانے والا بوڑھا نہیں ہوگا، وقت سے پہلے کمزور نہیں ہوگا، جھکے گا نہیں، صحت مند رہے گا جیسے آپ کے والد محترم، اور اس کے بیٹے، اس کی نسلوں میں بانجھ پن نہیں ہوگا. حکیم صاحب
میں جیسے جیسے اس پہ غور کرتا جا رہا ہوں میرے یادوں کے دریچے کھلتے جا رہے ہیں, کڑیاں مل رہی ہیں. میرے جو دادا تھے ان کی 91 سال ایج تھی الحمدللہ, اور وہ ان کا قد میرے سے کوئی 2-3 انچ زیادہ, 2-4 انچ زیادہ تھا, کوئی 6.25 فٹ کے تھے وہ, اور بالکل سیدھے چلتے تھے. اپنے فوت ہونے سے تقریباً کوئی مہینہ ڈیڑھ پہلے تک ہمارے گھر سے ہمارا جو باغ ہے وہ کوئی 2-2.5 کلومیٹر ہے, اور دوسری سائڈ پہ قبرستان ہے. میاں جی روزانہ قبرستان بھی جاتے تھے اور باغ میں بھی جاتے تھے اور پیدل جاتے تھے. اس کی وجہ ہے کہ ان کے ساتھ فطری زندگی تھی, سادہ زندگی تھی, آموں کا ساتھ تھا. اور وہ مجھے یاد ہے کہ ہمیں وہ بھنے ہوئے چنے کھاتے تھے اور دانت ان کے سلامت تھے, ٹھیک, اور کبھی باجرے کی روٹی بھی کھاتے تھے, اور جو گنے آتے تھے اس کو ہمیں گنڈیریاں بنا کے دیتے تھے اور گنے چوستے تھے دادا. میں اور آم کا فائدہ یاد آیا. آم کا بور جو بندہ ہاتھ میں لے کے ملتا رہے گا 10 منٹ تک, خوب ملے خوب ملے خوب ملے, صرف 11 دن. یہ ہماری طب کا لاجواب ٹوٹکا ہے. آم کا پھول خوب ملے خوب ملے 10 منٹ تک, بہت سارا لے لے, 10 منٹ کے بعد ہاتھ نہ دھوئے 4-5 گھنٹے, 10-11 دن کرے. کوئی بچھو, کوئی بھیڑ, کوئی چیز کاٹ جائے, ایسے ہاتھ پھیرے گا, ٹھیک ہو جائے گا. واہ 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 واہ, یہ ہماری طب کی پرانی کتابوں, اور میں نے کئی دفعہ آزمایا. حکیم صاحب اتنی حکمت کی باتیں آپ سے پتہ چلتی ہیں, بہت کارآمد باتیں. اللہ آپ کو جزا دے, آمین. اور آپ کے علم میں اضافہ فرمائے, آپ کی عزت میں اضافہ فرمائے, طاقت میں, آپ کی عمر میں اضافہ فرمائے, صحت والی زندگی انشاءاللہ. تو مجھے اجازت دیجیے. ناظرین, آپ کو بھی یہ آج آموں کی باتیں سن کے یقیناً بڑی ٹھنڈ پڑی ہوگی, بہت فائدہ ہوا ہوگا. اور بلکہ ایک بات کہوں, جی پلیز, آموں کی باتیں بڑے عرصے کے بعد عام ہوئی ہیں. واہ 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 واہ. اور خاصوں سے ہم نے آموں کی باتیں سنی. تو اس کے ساتھ ہی آج کے اس قیمتی اور میٹھے پروگرام سے اپنے میزبان محسن بٹی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.